रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ट्रैवल टू वर्ल्ड। उम्मीद करते हैं कि सब फ्रेंड ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आप लोगों को पता है कि हम लोग यूट्यूब के लिए वीडियो वगैरह बनाते रहते हैं। पहले हमारा जो चैनल था इल्मी स्टूडियो था, वो कुछ प्रॉब्लम की वजह से मैंने अपनी पिछली वीडियोस में बताया भी था कि वो नहीं चल रहा था सही तरह से, तो इस वजह से हम लोगों ने न्यू चैनल क्रिएट कर दिया। तो हर तरह की जो इन्फॉर्मेशन होती है, ख़ास तौर पे मलेशिया की, कोई भी बिज़नेस लेवल पे किसी तरह का भी अगर किसी ने कोई पूछना हो, जो भी करना हो, तो हमारी कोशिश होती है कि आप लोगों के साथ शेयर करें। तो अभी जो हम लोग बात आज करने जा रहे हैं, जो हमारा मेन टॉपिक होगा वो फिंगर्स का होगा। उस पर मैंने एक वीडियो बनाई थी और आप लोगों के साथ शेयर भी की थी, जिसमें मैंने कुछ डिटेल्स वगैरह दी थी। लेकिन ये था कि उसमें सिर्फ इतना ही बताया था कि फिंगरप्रिंट जो हैं वो 16 से ओपन हो रहे हैं, आउटपास भी ओपन हो रहे हैं, फिंगर भी हो रहे हैं। आउटपास का ये है कि अगर कोई बंदा फिंगर नहीं करवाना चाहता तो वो अपना आउटपास लगवाएगा और वापस चला जाएगा। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी वो ये थी कि कितना इस पे जो है मतलब यानी कि ख़र्चा आएगा। फिंगर्स अगर हम करवाते हैं तो उसका क्या सिस्टम होगा, तो किस तरह हमने अप्लाई करना है और कैसे वो मतलब यानी कि हमें मैनेज करेंगे और हमारे फिंगर्स होंगे। तो वीडियो जो शुरू करने से, इस टॉपिक को शुरू करने से पहले आप सब भाइयों से रिक्वेस्ट है कि आप ट्रैवल टू वर्ल्ड जो है इसको सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल का आइकन होगा, उसके ऊपर ज़रूर क्लिक करें, ताकि अगर कोई हमारी न्यू अपडेट आती है तो आप लोग आसानी से उसको देख सकें। अब चलते हैं इस साइड पे कि फिंगर्स जो हैं वो 16 से स्टार्ट हो गए हैं, लेकिन उसके लिए इन्होंने एक मुकम्मल जो है एक प्रोसीजर रखा है। मैंने आप लोगों को बताया भी था कि इसमें किसी एजेंट का कोई किरदार नहीं होगा। आप अगर किसी एजेंट से बात करेंगे तो वो आपको कहेगा 7 से 8 हज़ार जो है वो ख़र्चा आ जाएगा, लेकिन नहीं, कोई इतना ख़र्चा नहीं आएगा। आपको जो स्टेप बाय स्टेप मैं एक एक रुपया जो है वो बता दूंगा कि आपका टोटल ख़र्चा आएगा कितना। 3 दिन पहले हमें भी एक इमिग्रेशन से मेल जो है वो मसूल हुई है, जो हमने पढ़ी हुई है। उसमें सारी उन्होंने डिटेल वगैरह दी हुई थी, क्योंकि इन्होंने इमिग्रेशन डिपार्टमेंट ने जितनी भी कंपनियाँ इनके इमिग्रेशन डिपार्टमेंट में रजिस्टर्ड हैं उनके बारे में, और उनको मुकम्मल तौर पे इन्होंने जो है वो एक नोटिफिकेशन दिया है, उनको एक मेल भेजी है जिसमें इन्होंने सारा प्रोसीजर भी बताया और सारा कुछ उसमें शेयर किया है। अब जो मेन बात है वो ये है कि फ्रेंड के आपके जो टोटल अखराजात आएंगे वो ज़्यादा से ज़्यादा आप कर लें कि आपका 4500 रिंगट लगेगा। उसमें अब आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि वो किस तरह। एक तो सबसे इस दफ़ा जो इन्होंने सिस्टम किया वो ये है कि 700 रिंगट, कुछ भाई 500 रिंगट बता रहे हैं, मेरे पास मेल है इमिग्रेशन की जो मुझे उन्होंने फॉरवर्ड किया, मैं आपके पास आपको वो भी सेंड कर दूंगा, आपको दिखा दूंगा। 700 रिंगट आपको डिपॉज़िट देना पड़ेगा। उस डिपॉज़िट का वर्कर को कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो डिपॉज़िट इमिग्रेशन में होगा। वो सिर्फ अगर उसका फ़ायदा होगा तो वो होगा बॉस को, जिस कंपनी का आप वीज़ा लगवा रहे हो, जिस कंपनी के आपके फिंगर हो रहे हैं। उसकी ये वजह है कि कुछ केस इस तरह के आते हैं कि लोग जब वीज़ा लगवाते हैं तो मलाई ज़बान में हम कहते हैं लारी हो जाता है, और वैसे हम कहते हैं कि वो भाग जाता है, कि वीज़ा लगवाया और वहाँ से भाग गया। तो फिर जो बॉस होता है उसके लिए प्रॉब्लम बन जाती हैं। वो फिर क्योंकि पासपोर्ट वगैरह उसके पास नहीं होता, तो वो वीज़ा कैंसिल करवाना उसके लिए बड़ा मसला बन जाता है। तो इमिग्रेशन ने इसका जो हल है वो पहले ही जो है वो निकाल दिया। उसमें उन्होंने कह दिया है कि आप लोग जो है वो 700 रिंगट डिपॉज़िट करवाएंगे, ताकि अगर आपका बंदा भाग भी जाता है तो आपको पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ ट्रैक आएँ, अपना आईसी लेके आएँ, अपनी कंपनी के डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेके आएँ, और आप उस बंदे का वीज़ा कैंसिल कर देंगे और उसको ब्लैक लिस्ट कर देंगे। एक तो ये चीज़ 700 रिंगट आप जेन में बिठा लें। नंबर 2, इन्होंने 1500 रिंगट कंपाउंड फ़ी रखी है। 1500 रिंगट ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा 1500 रिंगट। वो डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कितनी देर से इलीगल हैं। मिसाल के तौर पे कोई अगर 5 साल से 6 साल से इलीगल है तो उसके लिए 1500 है। उससे नीचे होगा कोई मिसाल के तौर पे 6 माह के लिए, 1 साल के लिए, तो उसकी फ़ीस कम है, वो कंपाउंड फ़ी आपको पे करनी पड़ेगी। लेवी फ़ीस जो है वो 2050 रिंगट इन्होंने रखी है। अब इसमें ये है कि ये जो लेवी फ़ीस 2050 रिंगट आपको मैं बता रहा हूँ वो है जिसमें मैन्युफैक्चरिंग आ गई, इस कैटेगरी का जो वीज़ा होगा उसकी लेवी फ़ीस होगी। आपको ये भी पता होगा कुछ भाइयों के को प्लांटेशन की लेवी फ़ीस जो है वो कम है, तो इस वजह से जो है सिर्फ जो मैन्युफैक्चरिंग में आएंगे उनकी लेवी फ़ीस जो होगी वो 2250 हो, सॉरी 2050 रिंगट होगी। मैंने आपको 3 चीज़ें जो है वो बता दी हैं। एक 700 रिंगट डिपॉज़िट, उसके बाद कंपाउंड फ़ी, और तीसरे नंबर पे
لیوی فیس. اب آگے آ جائیں, آپ کا میڈیکل ہوتا ہے. میڈیکل جو فمیما وغیرہ ہوتا ہے وہ تقریباً 190-200 رنگٹ لگ جاتا ہے آپ کا. 200 رنگٹ ایڈ وہ کر لیں. ساتھ میں آپ کی انشورنس ہوگی. انشورنس جو ہوتی ہے میکسیمم وہ اس کے اوپر 250 رنگٹ 250 رنگٹ لگ جاتا ہے. اس سے کم بھی ہو جاتی ہے, ڈپینڈ کرتے ہیں کہ آپ کس طرح کی انشورنس کروا رہے ہو. انشورنس ویسے تو 700 رنگٹ کی بھی ہوتی ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اگر اللہ نہ کرے یہاں پہ کوئی مسئلہ بن جائے تو پھر گورنمنٹ بھی اس میں ہیلپ کرتی ہے آپ کی, اور کمپنی جو ہے وہ بھی ہیلپ کرتی ہے. تو آپ 230 رنگٹ جو ہے انشورنس لگا لیں. ساتھ میں کرونا کی ابھی انہوں نے کوئی ریکوائرمنٹس نہیں رکھی کہ آپ نے کرونا کی رپورٹ لے کے آنی ہے. اگر میڈیکل وہ ڈالتے ہیں بیچ میں کرونا کا تو آپ کو کرونا کے تقریباً 220-30 رنگٹ وہ ڈال لیں. مطلب کہ میکسیمم آپ کا جو خرچہ آئے گا پورے اس پروسیجر پہ وہ آئے گا 4500 رنگٹ. اگر آپ مینوفیکچرنگ کا ویزا لگواتے ہیں, کی ریہیرنگ کرواتے ہیں, مینوفیکچرنگ کے فنگر کرواتے ہیں, تو آپ کا 4500 رنگٹ تک خرچہ آئے گا. اب اگلی بات, اگر آپ پلانٹیشن کا لگاتے ہیں تو اس میں سے 1000 روپے مائنس کر دیں, کیونکہ پلانٹیشن کی جو لیوی فیس ہے وہ کم ہے, تو وہ 1000 روپے جو آپ ہیں وہ کم کر دیں, باقی وہی سارا سسٹم. تو اب یہی بات میں نے اپنی ویڈیو کی سٹارٹنگ میں بھی بتائی ہے کہ ایجنٹ سے تو آپ بات کرو گے تو وہ تو آپ کو کہے گا کہ 7000 رنگٹ 8000 رنگٹ لگ جائے گا. کوئی سین نہیں ہے اس طرح کا. پچھلی دفعہ جو 7-8 ہزار رنگٹ لگے تھے جب 2016 میں 2015 میں فنگرز اوپن ہوئے تھے, اس کی وجہ یہ تھی کہ لیوی فیس زیادہ تھی. تب جو لیوی فیس تھی وہی تقریباً جو ہے وہ 3800 رنگٹ 4000 رنگٹ تھی. اب لیوی فیس ہاف ہے, تو اس حساب سے دیکھا جائے تو 4000 رنگٹ 4500 رنگٹ جو ہے نا وہ زیادہ نہیں ہے. جو بندہ یہاں پہ انلیگل ہے اگر وہ ویزا لگوا لیتا ہے 4500 رنگٹ تو کچھ بھی نہیں ہے. اب دوسری جو مین چیز آتی ہے نا کہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی باس کو پیسے دینے پڑتے ہیں, کہ باس جو ہے وہ جس کمپنی کا ہم ویزا لے رہے ہیں تو وہ بھی پیسے رکھتا ہے. اس وجہ سے ایجنٹ آپ سے کہیں گے کہ وہ باس کو بھی تو دینے ہیں نا, تو اس لیے وجہ سے آپ کا جو ہے وہ تقریباً 6000-7000 رنگٹ لگے گا. بھائی دیکھیں, باس کو اس صورت میں پیسے دیے جاتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ کے پاس ویزا ہے, آپ ویزا لگواتے ہو اور آپ اس کمپنی میں جاب نہیں کرتے. اس کمپنی کا صرف کام یہ ہے کہ آپ کو ہر سال رینیول کروا کے دینا. تو پھر یہ ہوتا ہے کہ کم سے کم 1000 رنگٹ 1500 رنگٹ جو باس کو وہ جاتا ہے. لیکن اس دفعہ انہوں نے رول ہی یہ بنایا ہے کہ آپ اسی کمپنی کے فنگر کروا سکتے ہیں جس کمپنی میں آپ نے جابز کرنی ہے. کیونکہ وہ تو سین ہی نہیں ہے نا کہ آپ جو ہے وہ کسی دوسری کمپنی میں جا کے کام کر لو گے, ویزا کسی اور کمپنی کا لے لو گے. نہیں, یہ سین ختم ہو گیا. تو اس وجہ سے اینڈ پہ پھر میں آپ سے کہوں گا کہ ایجنٹ کا کوئی کردار نہیں ہے. جو کردار ہوگا وہ آپ کے باس کا ہوگا. جو باس آپ جس باس کی کمپنی کا ویزا لو گے سارا اس نے کروانا ہے. آن لائن ڈاکومنٹس جو ہیں وہ آج 16 سے سٹارٹ ہو گئے ہیں. امیگریشن نے مکمل طور پہ جو ہے اس کے بارے میں بتا دیا کہ آپ ہمیں اپنے ڈاکومنٹس فارورڈ کریں کمپنی کے, ساتھ میں جتنے آپ کے پاس ورکر ہیں ان کے پاسپورٹ وغیرہ جو ہے ان کے فارورڈ کریں ڈاکومنٹس. 3 پروسیجر کے بعد آپ کے فنگر ہوں گے. آپ کو ایک ٹائم جانا پڑے گا امیگریشن میں, جب آپ کے فنگر کیے جائیں گے تو اس کے بعد آپ کو ویزا ملے گا. 6 ماہ جو انہوں نے 30 جون رکھا ہے اس کا بیسیکلی مطلب یہ ہے کہ اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو 6 ماہ ویٹ کرنا پڑے گا, 6 ماہ بعد ویزا ملے گا. نہیں, 6 ماہ تک آپ اپنے آپ کو کسی طرف لے جا سکتے ہیں, یا فنگر کروا سکتے ہیں یا پھر آپ واپس جا سکتے ہیں 30 جون 2021 تک. یہ اس کا بیسیکلی مقصد یہ ہے. امیگریشن جو ہے وہ ابھی فی الحال جن کی اپوائنٹمنٹس وغیرہ تھیں ان کے لیے نہیں اوپن. ابھی آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. اور میں بھی ابھی انہوں نے اناؤنسمنٹ نہیں کی, لیکن جو بیچ کی جو نیوز ہیں ان سے لگ رہا ہے کہ اپوائنٹمنٹ والا سسٹم جو پہلے لی ہوئی تھی وہ ختم کر دیا جائے گا. اب اپوائنٹمنٹ آپ کو نئی طریقے سے لینی پڑے گی, جس طرح آپ نے ویزا لگوانا ہے یا آؤٹ پاس لگوانا ہے. لیکن آج ایک بندہ گیا بھی ہے امیگریشن میں, میری جان پہچان والا تھا, تو اس کو انہوں نے واپس بھیج دیا. اس کی آج کی اپوائنٹمنٹ تھی, تو انہوں نے خیر اس کو تو یہی کہا تھا کہ آپ اسی اپوائنٹمنٹ کے ساتھ 7 دسمبر کو آنا. تو باقی انشاءاللہ جو بھی اگر اس کے علاوہ کوئی اپڈیٹ ہوئی تو میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.